वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, अब कुछ बात कर लेते हैं हमारे चेहरे के हवाले से, हमारे स्किन के हवाले से। ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो कि हमें दोबारा से जवान कर सकती हैं, क्योंकि उम्र के साथ साथ ना आपको पता है कि चेहरे पर झुर्रियाँ आना शुरू हो जाती हैं, हमारी स्किन जो है ना वो ढलकना शुरू हो जाती है, सैगी होना शुरू हो जाती है, हमारी जो चेहरे की रंगत है उसमें थोड़ी सी कमी आ जाती है, चमक में कमी आना एक आम मसला है। मगर आजकल खूबसूरती बरकरार रखने के लिए ना कई जदीद तरीके हमारे सामने आ चुके हैं। इनमें माइक्रो करंट टेक्नोलॉजी और एंटी एजिंग ट्रीटमेंट्स का नाम अक्सर हमें सुनने में आता है। आज हम इसी पर बात करने जा रहे हैं कि जदीद ट्रीटमेंट्स आखिर किस हद तक मौसर हैं और क्या ये हर उम्र के फ़र्द के लिए मौजू होते हैं और इनके नताइज कितने देर पा होते हैं। तो इस पर हमने बात करनी है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ डॉक्टर कवल जवाद ने हमें आज ज्वाइन किया है, जो कि डर्मेटोलॉजिस्ट हैं, स्किन स्पेशलिस्ट हैं। तो उनसे आपकी मुलाकात कराते हैं। डॉक्टर कवल, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? सो मच, मैं ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसी हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। डॉक्टर कवल, ये करंट माइक्रो करंट टेक्नोलॉजी, ये क्या है? इसमें करंट लगता है? ये क्या है? हाँ, इसमें करंट लगता है। आजकल वैसे ही हर जगह करंट बहुत लग रहा है। एग्जैक्टली। तो वो बिजली के जो तार होते हैं उन्हें लेके और फिर करंट लें और फिर आपको खूबसूरती मिलती है, फिर आप जो है ना वो जवान हो जाते हैं। हाँ जी, बिल्कुल ऐसे ही है। बेसिकली ये माइक्रो करंट टेक्नोलॉजी जो है वो होम बेस्ड डिवाइसेस हैं कुछ, जिनके लिए काफ़ी ज़्यादा एडवांस हो चुकी है। मतलब पाकिस्तान में तो इतना ज़्यादा यूज़ नहीं हो रही, लेकिन बाहर जितने भी यूएस में, यूके में और बाहर जितने कंट्रीज़ हैं उसमें बहुत फ्रिक्वेंटली ये यूज़ की जाती है। इन होम बेस्ड डिवाइसेस में इतना मिनिमल करंट होता है कि उससे आपकी स्किन का कोलेजन इलास्टिन बूस्ट हो जाता है। उसको अगर आप करते हैं तो उससे आपका स्किन का कोलेजन इलास्टिन ना सिर्फ बूस्ट होता है बल्कि आपका फेशियल मसल भी टोन अप हो जाता है। सो ये ऐसी डिवाइसेस हैं, आपने शायद देखा होगा कि बहुत सारी मतलब हमारे पास वो उसमें माइक्रो करंट तो नहीं होता बट मैनुअली वो गौशा के नाम से और वो मैनुअली काफ़ी ऐसी चीज़ें यूज़ हो रही हैं। लेकिन पाकिस्तान में भी अब अवेलेबल है। लाइक हमारे पास एक थीराफेस के नाम से आती है, उसके अलावा जेस्की के नाम से आती है। ये दोनों इस तरह की और भी मल्टीपल डिवाइसेस हैं जो कि मिनी हाइफू का काम देती हैं। उसके अलावा मिनी मॉर्फियस एक डिवाइस है, एंटी एजिंग ट्रीटमेंट के तौर पर यूज़ होती है, उसका काम देती है। उसके अलावा भी ऐसी बहुत सारी डिवाइसेस हैं जो ना सिर्फ आपके फेशियल मसल्स को टोन अप कर देती हैं बल्कि उनका कोलेजन इलास्टिन भी समहाउ बूस्ट कर देती हैं। अच्छा, तो ये मतलब ये जो माइक्रो करंट टेक्नोलॉजी है ये होम बेस्ड ज़्यादातर ये चीज़ें मोस्टली ये होम बेस्ड ही होती है बिकॉज इसमें माइक्रो करंट होता है। इतना मिनिमल करंट होता है कि वो सिर्फ आपकी स्किन की सुपरफिशियल लेयर और फेशियल मसल को एड्रेस करता है। डीपर लेयर्स तक नहीं जाता। माइल्ड किसी को रिंकल्स हैं, माइल्ड किसी को स्किन लिफ्टिंग चाहिए टेम्पररी, और माइल्ड किसी को स्किन पर थोड़ा ग्लो चाहिए, ब्राइटनेस चाहिए, तो उसके लिए ये माइक्रो करंट टेक्नोलॉजीज यूज की जाती हैं। मतलब आप घर पे ही अपने जो चीजें हैं इस तरह की टेक्नोलॉजी यूज कर सकते हैं, तो उसके लिए फिर डॉक्टर के पास जाने की हमें जरूरत नहीं है। देखिए होता ये है इसमें कि मुनीबा, आप डॉक्टर के पास अल्टीमेटली आपको क्यों जाना पड़ता है? बिकॉज दीज आर, मैं बार बार बता रही हूँ कि इसमें बहुत मिनिमल करंट होता है। ये आपको डेली बेसिस पर या फिर इसका मोस्टली यूज हम अगर एडवाइस करें, पेशेंट हमसे पूछते हैं तो हम थ्राइस अ वीक ही बताते हैं। क्योंकि इसका एक दिन का गैप होना ज़रूरी है। आप इसे थ्राइस अ वीक यूज़ कर सकते हैं। प्लस ये आपको एक टेम्परेरी लुक देता है, टेम्परेरी आपको लिफ्टिंग इफेक्ट देगा, टेम्परेरी ग्लो देगा। ये आपको कोई डीपर लेयर तक जाके कोई परमानेंट सॉल्यूशन नहीं देगा। हाँ, ये कि आप ऑल्टरनेट डेज पे इसे यूज़ कर रहे हैं तो इसकी वजह से आपका कोलेजन इलास्टिन बूस्ट होगा, तो समहाउ आपकी स्किन जो है वो एक ब्राइटन अप और इलास्टिसिटी इंप्रूव होती है, तो लिफ्टिंग इफेक्ट आ जाता है। बट अगर आपको रियली किसी डीप रिंकल्स हैं आपके फेस पे, फॉर सपोज आपकी स्किन सैग कर गई है, आपको कोई रियली एंटी एजिंग ट्रीटमेंट चाहिए, तो अल्टीमेटली आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। बट आप कोई ट्रीटमेंट ले रहे हैं लेकिन उस ट्रीटमेंट के साथ साथ आप चाहते हैं कि कोई मैनेज ट्रीटमेंट हम घर में कर सकें। हम डेली बेसिस पे जो सिरम्स यूज़ करते हैं उन सिरम्स की अच्छी एब्जॉर्प्शन चाहिए हमें, तो हम उन सिरम्स के साथ इस माइक्रो करंट डिवाइस को यूज़ कर सकते हैं। जैसे हम विटामिन सी घर में लगाते हैं, पेप्टाइड्स बहुत सारे, AHA BHA घर में लगाते हैं, नाइसिनामाइड लगाते हैं, रेटिनॉल के साथ हम कभी भी माइक्रो करंट डिवाइसेस को यूज़ नहीं करते। और बल्कि जिस दिन माइक्रो करंट डिवाइस यूज़ करनी है, रेटिनॉल का कम से कम 12 to 14 आवर्स का डिफरेंस होना चाहिए। ये क्यों है? ये इसका रीज़न ये होता है कि रेटिनॉल जो है उसकी जो कंसिस्टेंसी है उसमें अगर हम रेटिनॉल साथ में यूज़ कर रहे हैं और माइक्रो करंट डिवाइसेस
یوز کر رہے ہیں تو ریٹینول کی وجہ سے برن ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. آپ کو ریٹینول پلین ہی ہاتھوں سے لگانا چاہیے. ریٹینول کبھی بھی ہم جیسے ہائیڈرا فیشیلز ہمارے پاس ہوتے ہیں اس میں یہ ساری مائکرو کرنٹ ڈیوائسز ہوتی ہیں. جتنے بھی ہمارے پاس جتنا ایڈوانس ہائیڈرا فیشیل ہے اس میں ملٹیپل مائکرو کرنٹ ڈیوائسز ہمارے پاس موجود ہیں. ہم یعنی کہ ڈیپ کلینزنگ ہائیڈریشن کے ساتھ ساتھ سم ہاؤ لفٹنگ کا, ٹائٹننگ کا, آپ کو برائٹنگ کا بھی افیکٹ دیتے ہیں ان مائکرو کرنٹ ڈیوائسز کے ذریعے. اور وہ مائکرو کرنٹ ڈیوائسز ہم یوز کرتے ہیں وائٹامن سی کی ایبزارپشن کے لیے, نایاسن کی ایبزارپشن کے لیے, پیپٹائڈس کی ایبزارپشن کے لیے, ہائیلورونک کی ایبزارپشن کے لیے, تاکہ وہ اسکن کی تھوڑی نیچے والی لیئر تک جا سکے. ڈیپر بالکل ڈیپ نہیں جائے گا بٹ آپ کے مسلس کو ٹون اپ کر دیتا ہے, مسلس تک آپ کا پروڈکٹ پہنچا دیتا ہے. ریٹینول میں یہ ہوتا ہے کہ ریٹینول ہم ویسے بھی ڈیورنگ کوئی بھی ایسا ہمارا پروڈکٹ نہیں ہوتا ڈیورنگ ہائیڈرا فیشیل بھی ایون جو ہم ان مائکرو کرنٹ ڈیوائسز کے ساتھ یوز کر رہے ہوں, بیکاز اس سے ایک تو آپ کا برن ہونے کا خطرہ ہوتا ہے, اسکن کے آپ کے جلنے کا خطرہ ہوتا ہے, اور تیسری چیز آپ یہ کہ گلیسرین بھی یوز نہیں کریں گے. آپ نے ہر وہ پروڈکٹ یوز کرنا ہے مائکرو کرنٹ ڈیوائسز کے ساتھ جو کہ واٹر بیسڈ ہو. اوکے. کیونکہ گلیسرین کی جو کنسسٹنسی ہے وہ آئلی ہوتی ہے سم ہاؤ, تو وہ ابھی اس کے ساتھ میچ نہیں کرتی, وہ بھی آپ کی اسکن کے لیے سوئٹیبل نہیں رہتی. تو گلیسرین ہوا, ریٹینول ہوا, اس کے علاوہ جو جن کے میں نے نام لیے ہیں یہ پروڈکٹس بالکل یوز کر سکتے ہیں. ڈیلی بیس پہ آپ اپنی ڈیوائسز کے ساتھ کر سکتے ہیں. بہت سے لوگ ہیں جو کہ رات کو ایک نائٹ کریم بھی لگا رہے ہوتے ہیں نا, کیا اس کے ساتھ بھی یوز کرنا چاہیے کہ نہیں یوز کرنا چاہیے؟ نہیں یوز کرنا چاہیے اس میں, بیکاز اس میں سم ہاؤ کہیں نہ کہیں اگر تھوڑا سا اسٹیرائڈ ہے, اگر آپ نائٹ کریم کوئی ایسی یوز کریں جو میڈیکیٹڈ نہیں ہے, اسٹیرائڈ ہے تو بھی آپ کے لیے بالکل سوئٹیبل نہیں ہے. ہو سکتا ہے اس میں ریٹینول ہو, وہ تب بھی آپ کے لیے سوئٹیبل نہیں ہے. ہو سکتا ہے وہ اسکن اگر کیئر کی جو بھی روٹین ہے اس میں آپ کو سم ہاؤ موئسچرائزر دینے کے لیے کوئی گلیسرین افیکٹ ہو, کوئی آئل بیسڈ چیز ہو, تو بھی وہ آپ کے لیے سوئٹیبل نہیں ہوگا. یہ ہر اس چیز کے لیے بینیفیشیل ہے جو آپ مساجنگ اس میں یوز کرتے ہیں. لائک ہائیلورونک ایسڈ ہم فریکوینٹلی ڈے اپنی کیئر میں یوز کرتے ہیں, نایاسن ہم ڈیلی بیس پہ کرتے ہیں, وائٹامن سی یوز کرتے ہیں, پیپٹائڈز ہم یوز کرتے ہیں, بہت سارے امائنو ایسڈز ہم یوز کرتے ہیں, ان کے لیے یہ بینیفیشیل ہے. لیکن کسی بھی قسم کی نائٹ کریم کے ساتھ آپ یہ کبھی بھی یوز نہیں کر سکتے. بس آپ یہ فارمولا اپنا لیں کہ یہ 4 جو چیزیں ہیں نا ان کے ساتھ آپ اس کو استعمال کر لیں ڈیلی کیئر روٹین میں. دیکھیں وائٹامن سی آلموسٹ ہر بندہ دوسرا بندہ استعمال کر رہا ہے نا, اگر اسے سوٹ کر رہا ہے, اگر وہ منیبا نہیں ہے تو آپ کو پتہ ہے میں نے اب لگانا شروع کیا تو سوٹ کر گیا. ارے دیٹس گریٹ, اچھا ہو گیا. پہلے میں لگاتی تھی, مجھے پمپلز نکلتے تھے, میں چھوڑ دیتی تھی. اب میں نے ذرا اس کو لگانا شروع کیا تو وہ سوٹ کر گیا. مائٹ بھی کہ ایسا ہو کہ آپ نے پروڈکٹ چینج کیا یا سیم پروڈکٹ ہے؟ پروڈکٹ چینج کیا میں. مائٹ بھی کہ وہ وائٹامن سی اور اس کے ساتھ کوئی ایسا پروڈکٹ ہو جو آپ کو سوٹ نہ کر رہا اور یہ آپ کو سوٹ کر گیا ہے. چلیں یہ تو پھر اچھا ہو گیا. یہ ایک اچھی چیز ہو گئی تھی میرے ساتھ کہ مجھے سوٹ کر گیا. میں کہا چلیں جی یہ تو بڑا اچھا ہو گیا کہ وہ ایک آپ کو بڑا پمپلز کے لیے بھی مجھے وہ بڑا سوٹ کیا ہے. بہت اچھا ہوتا ہے وائٹامن سی. دیکھیں ایکنی کے لیے بہت اچھا ہے وائٹامن سی جو ہے, وہ آپ کی اسکن کو بھی نیٹ کرتا ہے, پورس کو بھی کلین کرتا ہے, اس میں بلیچنگ افیکٹ ہوتا ہے تو آپ کی اسکن کو برائٹن اپ بھی کرتا ہے. تو وائٹامن سی آپ کو پتہ ہے جس کو سوٹ کر جائے اس کے مزے, اس کے لیے تو بڑا اچھا ہے وہ. اچھا دوسرا یہ اگر پاکستان کی بات کر لی جائے, جیسے آپ نے کہا کہ باہر کے ملک میں تو فریکوینٹلی لوگ خواتین گھر پہ یوز کر رہی ہوتی ہیں ان ٹولز کو, لیکن پاکستان میں اس کی کیا رینج کیا ہے آج کل مارکیٹ میں, کیا چل رہی ہے اگر کسی نے لینا ہے گھر پہ یوز کرنے کے لیے؟ تو دیکھیں اس کی مارکیٹ میں اگر ہم چیپر ریٹ سے سٹارٹ کریں گے تو لیکن وہ پروڈکٹ اتنا اچھا نہیں ہوتا. 5000 سے سٹارٹ ہو جاتا ہے, 3000 سے سٹارٹ ہو جاتا ہے. بہت ساری مائکرو کرنٹ ڈیوائسز ہیں جن کے ساتھ LED لائٹس بھی ہوتی ہیں, جن کے ساتھ آپ کو مائکرو کرنٹ بھی ملتا ہے, جس کے ساتھ آپ کو کوئی نہ کوئی پروڈکٹ بھی آفر کی جاتی ہے. سو چیپر ہونے کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ وہ بالکل ہی خراب ہوگی. آپ کمپنی دیکھیں, اس کے ریویوز پڑھیں, کیونکہ بہت ساری ایسی کمپنیز ہیں جن کے ریویوز, آج کل آپ کو پتہ ہے ریویوز کا دور ہے, لوگ ڈال دیتے ہیں کہ یہ پروڈکٹ ٹھیک ہے کہ نہیں ہے. تو آپ کمپنی دیکھیں, ریویوز پڑھیں, اس میں آپ جو میں نام بتا رہی ہوں یہ پاکستان میں اویلیبل ہے. ایک فیس لفٹ کے نام سے آتا ہے, ایک ہمارے پاس جیسکی کے نام سے آتا ہے, ایک ہمارے پاس تھیرا فیس کے نام سے آتا ہے. یہ سارے وہ پروڈکٹس وہ میں نام بتا رہی ہوں جو ریناؤنڈ ہیں. اور اس